वाजिबुल एहतराम नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे नाज़रीन बखैरियत होंगे, अल्लाह ताला सबको खुश रखे। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में हम आपको सुनाएंगे एक हनफी और देवबंदी मौलवी साहब का बयान, जिसमें वो ऐसी गुफ्तगू करता है जिसमें वो हदीस का इनकार करता है। वो कहते हैं कि ऐसी हदीसें मेरे पास न लाना, और हम हैं ढीठ हनफी हैं। हम जो है ना, इन बातों की तरफ नहीं जाते, और ना ऐसा सवालात लाएं कि सही बुखारी की और मुस्लिम की और तिरमिज़ी की हदीसें हमारे पास लाते हो। तो हमने पढ़ी हैं, हम समझते हैं, तो आपने ये रट लगाई हुई है हदीस हदीस हदीस। तो वो मौलाना साहब जो बयान करता है अनकरीब मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन आपका ज़िम्मा ये बात है कि आपने ज़रूर ही कमेंट्स करने हैं और आपने अपनी राय पेश करनी है इस मौलाना साहब के बारे में कि क्या ये सही बात कर रहा है और मैंने गलत समझा है, या मौलाना साहब जो है वो गलत बात कर रहा है तो मैंने ठीक दी है। तो आपने लाइक भी देना है। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का उसको जवाब जो दे रहे हैं गुस्से के लहजे में, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो मैं आपको ज़रूर सुनाऊंगा आखिर में। तो सबसे पहले उस मौलाना साहब की गुफ्तगू की तरफ आते हैं, जो कि वो ये कहता है कि हदीस हदीस की रट लगाई हुई है। हदीस का तो आम आदमी को पता भी नहीं लगता, ये तो उलमा का काम है। तो पहले सुनते हैं उसको और उसके बाद डिस्कस करते हैं इसी पर। आइए सुने मौलाना साहब का बयान। रिवायत में आया है और तिरमिज़ी में और हज़रत फ़ुज़ाला रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, ये भैया हमें ना लिख के भेजा करें, ठीक है ना। इससे सिवाय इसके कुछ नहीं होता कि हम उसे पढ़ के फौरी तौर पर रिमूव। ये हदीसें हमने पढ़ी भी हैं, पढ़ाई भी। हम कई बार अर्ज कर चुके हैं कि हमारा कोई ताल्लुक अहले हदीस से नहीं है। पक्के ठेठ हनफी, पक्के ठेठ हनफी, पक्के ठेठ हनफी। हमें नहीं समझ में आती उम्मत में जो 1500 साल से हमारे बुजुर्गों ने दीन को समझा है, आखिर उसको छोड़ के अब नई नई बातें और नए नए फिरके बनाने की जरूरत तुम्हें क्या पड़ी है? और कोई काम नहीं रह गया। हदीस में आया है, हदीस में तुम्हें क्या पता हदीस में क्या है? कि हम हदीसें पढ़ना शुरू कर दें ताकि गुमराह हो जाए वलियाजुबिल्लाह। हदीस में आया है, हदीस में तुम्हें क्या पता हदीस में क्या है? कि हम हदीसें पढ़ना शुरू कर दें ताकि गुमराह हो जाए वलियाजुबिल्लाह। हम साफ लफ्जों में कहते हैं जो आदमी बगैर उसातिज़ा के हदीस पढ़ता है वो गुमराह हो ही जाता है, इसी को पता नहीं है कि। जी नाज़रीन किराम, आपने सुन लिया होगा मौलाना का बयान। ये इसका मकसद मेरा ख़्याल है कि ये है कि ये कहते हैं कि अनपढ़ आदमी जो है वो हदीस न पढ़े और ना उसका तर्जुमा पढ़े, वो किसी शेख के पास जाए और वहाँ दाखिला करे और उसी शेख से हदीस को पढ़े। लेकिन मेरा ख़्याल है आपने कमेंट्स करने हैं, अपनी राय पेश करनी है, लेकिन मेरा ख़्याल है कि बात इसी तरह नहीं है। कुरान और हदीस हर मुसलमान पढ़ सकता है, और जिस बात की समझ ना आए तो फिर उलमा की तरफ रुजू करे। मेरा अपना ये नज़रिया है। बहरहाल इनके पास जो बेचारा जाता है, जिसको कोई मसले की ज़रूरत होती है, जब ये अपनी तबीयत के मुताबिक मनगढ़ंत बात करते हैं, तो अगर कोई आदमी ये मुतालबा कर ले कि भाई किसी हदीस से पेश करे, कुरान करीम से पेश करे, तो ये कहते हैं कि हमारे बुज़ुर्गों ने क्या कुरान हदीस नहीं पढ़ा जो तुम पढ़ते हो, और हर बात में हदीस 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 नऊज़ुबिल्लाह। ये इसी तरह की साइल को जवाब भी इसी तरह देते हैं। अगर कोई बेचारा ये पूछ भी ले कि इसका सबूत है, किसी हदीस में है, कुरान में है, तो ये जो है ना यही जवाब उनको देते हैं। नाज़रीन किराम, तो आपने कमेंट्स करके मुझे बताना है कि इनका क्या मकसद है। क्या मैं गलत हूँ, मैंने गलत समझा है? हमने तो 4-5 साल तहकीक की है इनसे, यही बात इन्होंने हमें कही थी बचपन में। जो हम जो है ना तहकीक करते थे, अगर हम कोई बात भी कर लेते थे कि भाई यार कुरान हदीस से साबित करना, तो यही बात करते थे, ये हदीस हदीस की रट लगाई हुई है, हम तो हैं हनफी। तो नाज़रीन किराम, इस तरह की गुफ्तगू मुझे तो इनकी समझ नहीं आती, लेकिन यकीनन कि ये फ़िरका परस्ती है, और फ़िरका परस्ती को फैलाना इन लोगों का काम है हकीकत में। तो मैं कहता हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो है ना, इनको सही तरीके से जवाब देते हैं। तो आइए आते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के बयान की तरफ। तुम लोगों ने इज्जतें वेल की हैं अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, चंदे इकट्ठे किए हैं, जदादें बनाई हैं, कोई मेहनत से नहीं कमाया तुम लोगों ने, अल्लाह रसूल के नाम का खा रहे हो, और बात ये करते हो कि हदीसें हमें सुनाओ हम गुमराह हो जाएंगे। इज्जतें वेल की अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, सवारियां सवार की मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर और फेंक दी जाके देवबंद में और बरेली में। गद्दार हो तुम रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पक्के गद्दार हो। इसलिए देखो फिर अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर चीज क्या छोड़ी है। हाँ, नबी के जैसा है ही कोई नहीं।
باپ بیٹے شاید کوئی نہیں. تنو سی فتاوا شامی سنائیے دورے مختار کے حاشیہ رد المختار، جس میں لکھا ہے کہ اگر آپ کو یقین ہو کہ اپنے خون اور پیشاب سے سورہ فاتحہ ماتھے پر یا تعویذ لکھنے سے شفا ہو تو آپ کر سکتے ہیں. اے تیرے بابے نہیں کٹر ٹھیٹ انفی، بول کہ تیرے بابے نے گستاخی کی ہے. کوئی زیادہ پرانا نہیں ہے، 1252 ہجری میں یہ مرا ہے ابن عابدین شامی. کسی کی جرت نہیں کہ اختلاف کر جائے. اچھا یہ ان کا ایٹیچیوڈ کیا اپنے بابوں کے فتووں کے بارے میں کبھی ہوگا؟ کبھی یہ مفتی کہے گا کہ میں بہشتی زیور کے مجھے والے نہ بھیجا کرو، میں بہشتی زیور پڑھوں اور گمراہ ہو جاؤں، میں فتاوی علمگیریہ پڑھوں اور گمراہ ہو جاؤں؟ یہ کیا ہر وقت تم نے فتاوی شامی رد المختار دور مختار لگائی ہوتی ہے، یہ مجھے نہ بھیجا کرو؟ کبھی یہ بات کریں گے؟ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ اپنے بزرگوں کو جو رسپیکٹ دیے ہوئے ہیں نا، وہ پیغمبروں سے بڑھ کے دیے ہوئے ہیں. جو شخص رسول اللہ کے حضور آواز بلند کرے وہ تو گستاخ رسول، اور جو حضور کی بات کا مذاق اڑائے وہ اس تو بڑا گستاخ. اور وہ یہ سارے کٹر ٹھیٹ انوی تسی لوگ ہو. حدیث تیرے سامنے حضرت عمر بیٹھے ہو تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ پھر کہ یا رسول اللہ اجازت دے. تم لوگوں گستاخ رسول، حدیثوں کا مذاق اڑانے والے. یہ رسول اللہ کی اس سے بڑے لیول کی توہین ہے کہ کوئی حضور کی موجودگی میں آواز بلند کرے. اس سے بڑی توہین یہ ہے کہ کوئی حضور کی بات کا مذاق اڑائے. وہ تو صحابہ کا نہیں اللہ نے برداشت کیا، حالانکہ انہوں نے مذاق نہیں اڑایا. انہوں نے خود ہی بول کے کہا کہ ہم 1500 سال سے اپنے بزرگوں اور کیا 1500 سال تو تمہارے بزرگوں کا دین ہے. نہ آپ کے عقیدے قرآن سے ثابت، نہ آپ کے بخاری مسلم سے ثابت. کیا 1500 سال 1100 سال کیا کرو؟ اور نہ حدیث سنایا کرو بخاری مسلم کی کہ سب سے بہتر زمانہ میرا، پھر صحابہ کا، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا. یہ میں یعنی وہ اس کو ایک بالمفہوم بیان کر رہا ہوں. اس کے بعد جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے، امانت میں خیانت کریں گے اور موٹاپے کو پسند کریں گے. اور تسی نے بال والے ہو جی، پرانے بزرگوں کو نہیں مانتے. پرانوں کے تو ہم منکر ہو، تم لوگ درمیانوں کو مانتے ہو. پرانے ویسے تھے جیسا کہ ہم ہیں. کون سے عقیدے تمہارے قرآن و سنت سے ثابت ہے؟ کٹر حنفی دیوبندی 1866 میں دیوبند مدرسہ بنا ہے. 1500 سال نہیں سر، 150 سال پہلے تسی آئے ہو دنیا چ. اس سے پہلے دنیا کا کوئی مسلمان اپنے آپ کو دیوبندی نہیں کہتا تھا. اور 1904 کے اندر اعلیٰ حضرت نے بنایا منزل اسلام بریلی کا مدرسہ. اس سے پہلے دنیا کا کوئی مسلمان اپنے آپ کو بریلی نہیں کہتا تھا. ٹھیک ہے، وہ انفی شافی والا معاملہ چل رہے تھے، وہ بھی اتنا پرانا نہیں، وہ بھی 34 صدی ہجری میں حجت اللہ البالغہ میں شاہ ولی اللہ دہلوی نے لکھا کہ شروع ہے. کہڑا 1500 سال دا دین، 1100 سال دا کہانی بند کرو. اور پھر آپ ہے کٹر ٹھیٹ حنفی. کہڑے حنفی ہو؟ المحمد والے یا اسام الرحمن والے؟ آئے نا دار تھلے ہو تو. جی ناظرین کرام، آپ نے سن لیا ہوگا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی گفتگو کو بھی، اور انجینئر صاحب کا یہی موقف ہے. انجینئر صاحب یہی کہتے ہیں کہ ہر آدمی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قرآن حدیث کو ترجمے کے ساتھ پڑھے اور اس میں تدبر کرے اور غور کرے. اور میرا بھی یہی نظریہ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ مرد ہے چاہے مسلمان عورت ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہوں، سب کو حق ہے کہ وہ قرآن و حدیث کو ترجمے کے ساتھ پڑھے. ہاں، جہاں کوئی بات کی سمجھ نہ آئے تو علماء کی طرف رجوع کرے، علماء سے پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. تم اہل ذکر سے یعنی علماء سے پوچھو وہ مسائل جن کا تمہیں پتہ نہیں ہے. علماء کے پاس رجوع کرو جس کا تمہیں علم نہیں ہے، جس کا تمہیں پتہ نہیں ہے. تو ناظرین کرام، آپ نے جو ہے نا کمنٹس کرنے ہیں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. میری یہی اپیل ہے ثواب کی نیت سے. تو ناظرین کرام دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت نصیب فرمائے، سب کو ہدایت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم.